दोस्तों, बात हो दमाद रसूल शरीक हयात फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा, वालिद गिरामी हुसैन और हसन खलीफे चहारम हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की, तो जुबान और सोच उनके मुनाकब बयान करने से मोहताज और कासिर नजर आती है, क्योंकि हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु एक ऐसी जलीलुल कदर हस्ती हैं कि जिनके फजाइल और उनकी करामात को महदूद वक्त में बयान करना मुश्किल और नामुमकिन है। और ऐसा कैसे हो सकता है? आप वो शख्सियत हैं जिनके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूं तो अली इसका दरवाजा है। गोया आने वाले जमानों के लिए ये बात वाजे कर दी गई, ये असूल वाजे कर दिया गया कि जिसको भी इस शहर इल्म अक्लो दानिश की भीख मांगनी हो तो उसे इस इल्म के दरवाजे पर आना है। सहाबा इकराम इस नुक्ते को बखूबी समझते थे। चुनाचे हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की हयात मुबारका में ये उनका आम मामूल था कि वो मुख्तलिफ जिंदगी से जुड़े हुए मसाइल लेकर उनके पास सहाबा इकराम उनके दरबार पर हाजिर हुआ करते थे और उनसे तसल्ली बख्श जवाब तलब किया करते थे। दोस्तों, कहा जाता है कि कोई भी ऐसा शख्स नहीं था जो हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ हो और उसे उसके सवाल का जवाब ना मिला हो। ख़वातीन और हज़रात, इसी तरह एक दफा एक शख्स हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और दस्ते अदब को जोड़कर कहने लगा, हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, एक नुक्ता समझा दीजिए कि मुर्गे की आजान के पीछे क्या राज छुपा है। मुर्गा जोर जोर से आजान क्यों देता है? दोस्तों, बज़ाहिर को ये एक आम सा सवाल लगता है, लेकिन हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसका ऐसा हैरान कुन जवाब दिया जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे और आपको माजी का अहाता भी पता चल जाएगा, बल्कि मुस्तकबिल के बारे में भी मालूम हो जाएगा। वो जवाब हम आप तक जरूर तफसील के साथ शेयर करते हैं, लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, हमारी आपसे इल्तमास है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए या फिर बेल आइकॉन पर क्लिक करें, ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। दोस्तों, तस्करा हो रहा है हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के इल्म का कि जब एक मुर्गे के हवाले से उनसे सवाल किया गया कि मुर्गा आजान क्यों देता है। ये आम सी बात है कि आपने भी सुन रखा होगा कि सुबह सवेरे फजर के नमाज से पहले, सूरज निकलने से पहले जो है मुर्गे की आजान देने का वक्त होता है। इसके पीछे क्या हिकमत है, क्या राज छुपा है? हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का जवाब जो है वो यहाँ पर बयान करते हैं। उसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि अल्लाह ताला के हर काम में, हर मखलूक में, हर चीज में कोई ना कोई मसलहत पोशीदा है। इस जमीन पर इंसान की आमद से कबल हजारों साल पहले यहाँ पर जिन्नात बसा करते थे और वो दिन और रात में कोई फर्क नहीं रखते थे। जब अल्लाह ताला ने जिन्नात पर यह हुक्म कर दिया कि वो सिर्फ रात तक महदूद हो जाएंगे, तो फिर जब जिन्नात ने सरकशी की कोशिश की तो फरिश्तों और जिन्नात की जंग के बाद उन्हें रात तक महदूद कर दिया गया। ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त ये परिंदा आसमानों में उड़ा करता था, यानी कि मुर्गा जो आज उड़ता नहीं है वो उस वक्त आसमान की बुलंदियों में हुआ करता था। तो अल्लाह ताला ने उस परिंदे को चुना और उसके उड़ने की ताकत को कम करके उसकी आवाज को और भी बुलंद कर दिया ताकि इसकी आवाज दूर दूर तक पहुंचे, और इसको ये जिम्मेदारी दे दी कि जब जब रात अपने इख्तिताम को पहुंचना शुरू हो और दिन करीब आना शुरू हो तो ये अपनी आवाज की सूरत में हुक्म सादिक करे कि अब जिन्नात का वक्त खत्म हुआ और इंसानों का वक्त शुरू होता है। अल्लाह ताला ने इस परिंदे की आंखों में ये कुव्वत अता की है कि ये गैर मरई चीजें यानी फरिश्तों और जिन्नात को देख सकता है। ख़वातीन और हज़रात, हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के इस फरमान की तस्दीक के मुर्गा जो है वो जिन्नात और फरमान को देखता है, इस हवाले से एक हदीस मुबारका भी है जो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत करता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम मुर्गे को बांग देते सुनो तो अल्लाह ताला से उसका फजल मांगो, क्योंकि वो फरिश्तों को देखता है। इसी तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का जो दूसरा हिस्सा है उसका मफहूम ये है कि जब तुम गधे को बोलते हुए सुनो तो शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांगो, यानी कि वो उस वक्त शैतान को देखता है। इस तरह अबू दाऊद में एक हदीस बयान की गई है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुर्गे को बुरा ना कहो क्योंकि वो नमाज के लिए जगाता है। गोया इस हदीस के मफहूम को गहराई में जाकर सोचें तो ये मुर्गा इस ऐलान के लिए मुकर्रर किया गया है कि रात का इख्तिताम हो गया है,
نیند سے بیدار ہو جائیے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، تسبیح اور نماز کے ذریعے اپنے دن کا آغاز کرے۔ گویا حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اس فرمان کی بھی تصدیق ہوتی ہے کہ مرغا اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی آواز کے ذریعے اپنا حکم نافذ کرتا ہے اور جنات کو اشارہ دیتا ہے کہ وہ ان کے جانے کا وقت آ گیا ہے اور دن کا آغاز ہونے جا رہا ہے، یعنی انسانوں کے وقت کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ دوستو، اگر آج ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو لوگ اس کے الٹ کام کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں احکامات دیے ہیں کہ ہم دن کے اوقات میں اپنے کام سر انجام دیں لیکن رات کے اوقات میں سو جائیں، اپنے گھروں میں رہیں، لیکن انسان آج ایسا نہیں کرتا، قدرت کے کاموں میں مداخلت کرتا ہے، اس کے الٹ چلتا ہے۔ آپ اس بارے میں اپنی رائے دے سکتے ہیں کہ کیا آپ اس بات سے متفق ہیں کہ آج انسان یہ کام الٹے کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، یعنی کہ رات کے اوقات میں وہ کام کرتا ہے، باہر گھومتا پھرتا ہے، لیکن دن میں وہ آرام سے سویا رہتا ہے؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے گا، ہمارے لیے کافی اہمیت رکھتی ہے۔ دوستو، انسان کا جو آج کل طرز عمل ہے یہ انسان کو بربادی کی طرف لے جا رہا ہے۔ اسلام نے جو تعلیمات دی ہیں ان کے پیچھے کچھ حکمت موجود ہے، اسلام کے ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت موجود ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم اسے نظر انداز کر رہے ہیں۔ ہم رات کے وقت جاگتے رہتے ہیں۔ رات کے وقت کو شر کا وقت کہا گیا ہے۔ انسان آج نماز کے وقت سو جاتا ہے، یعنی فجر کے وقت جب نمازیں ہوتی ہیں، اذانوں کی آواز اس کے کانوں میں پڑتی ہے تو وہ اپنے بستر کا رخ کرتا ہے۔ دوستو، انسانی فطرت اور اس کی تعلیمات کے خلاف جا کر انسان کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ آج انفرادی سطح پر دیکھا جائے تو انسان اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کی زندگی جو ہے وہ بربادی کی طرف جا رہی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اس قول سے ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ مرغا کیوں آزان دیتا ہے، اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی کیا حکمت موجود ہے۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی سے بے شمار واقعات ملتے ہیں جن پر انسان غور و فکر کرے تو انسان حیرانی میں ڈوب جاتا ہے کہ ان کے پاس جو علم موجود تھا وہ انہوں نے کس طرح سے حاصل کیا تھا، اور وہ آج بھی ہماری رہنمائی کرتے ہیں۔ ان کے پاس جو علم موجود تھا وہ انہوں نے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حاصل کیا تھا، اور بچپن سے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہا کرتے تھے۔ اسی طرح ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے جس کے مسئلے کا حل ہمیں اسلام دیتا ہو۔ ہر پشیدہ سے پچیدہ مسئلے کا حل بھی ہمیں اسلامی تعلیمات سے مل جاتا ہے، کبھی قرآن، سنت، احادیث، تو کبھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی سے ملنے والے واقعات ہماری مدد کر دیتے ہیں۔ دوستو، اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی سے ہی ایک واقعہ ملتا ہے کہ ایک دفعہ ان کے دربار پر ایک فقیر حاضر ہوا اور اس نے ان سے سوال کیا کہ مجھے کھانے کے لیے کچھ دیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنے صاحبزادے کو گھر بھیجا اور کہا کہ اپنی والدہ سے پوچھو کہ گھر میں کیا موجود ہے۔ وہ گھر گئے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا کہ گھر میں کیا موجود ہے، تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ گھر میں صرف 6 درہم موجود ہیں۔ وہ واپس آئے اور اپنے والد گرامی کو بتایا کہ والدہ کہہ رہی ہیں کہ گھر میں صرف 6 درہم موجود ہیں، تو انہوں نے کہا کہ گھر جاؤ اور 6 درہم لاؤ اور اس فقیر کو دے دو۔ وہ گھر گئے اور اپنی والدہ سے کہا کہ والد صاحب نے یہ کہا ہے، اور ان سے 6 درہم دیے، تو ساتھ ہی ان کی والدہ نے انہیں کہا کہ اپنے والد کو کہہ دینا کہ رات کے کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ وہ آئے، انہوں نے وہ 6 درہم اس فقیر کو دیے اور اسے روانہ کر دیا، اور ساتھ ہی والد صاحب کو بتایا کہ والدہ کہہ رہی ہیں کہ رات کے کھانے کے لیے گھر میں کچھ موجود نہیں ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اپنی والدہ کو کہو کہ اللہ پر توکل رکھے۔ دوستو، اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ وہاں سے نکلے تاکہ باہر جا کر رات کے کھانے کا بندوبست کیا جا سکے، محنت مزدوری کی جا سکے۔ وہ باہر نکلے، انہوں نے دیکھا کہ ایک یہودی اونٹ فروخت کر رہا تھا۔ انہوں نے اس یہودی سے پوچھا کہ اس کی قیمت کیا ہے، تو اس نے کہا کہ اگر اس کی قیمت آج ہی ادا کر دو گے تو 100 درہم، اگر چند روز کے بعد اس کی قیمت ادا کرو گے تو 140 درہم۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ابھی تو میرے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن میں چند روز میں تمہیں اس کی ادائیگی کر دوں گا۔ انہوں نے 140 درہم کا اونٹ اس سے لیا اور بازار کا رخ کیا تاکہ اس اونٹ کو فروخت کیا جا سکے اور اس کے اوپر ملنے والے پیسے سے رات کے کھانوں کا بندوبست کیا جا سکے۔ اونٹ بہت خوبصورت تھا، اسے دیکھ کر لوگ جمع ہو گئے، اس کی نیلامی لگائی گئی اور 100 درہم سے لے کر 200 درہم تک اس اونٹ کی بولی لگی۔ اس اونٹ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے 200 درہم میں فروخت کر دیا۔ اس کو فروخت کرنے کے بعد انہوں نے گھر کا رخ کیا کہ راستے میں انہوں نے اس یہودی کے گھر جا کر اسے 140 درہم دیے۔
जब यहूदी ने देखा कि उन्होंने कीमत आज ही अदा कर दी है तो उसने कहा कि अगर आपने आज ही कीमत अदा करनी थी तो आप ये ऊंट मुझसे 100 दिरहम में ले सकते थे। लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि मुझे उस वक्त मालूम नहीं था कि मैं तुम्हें आज अदा कर सकूंगा या नहीं, इसलिए मेरी तुमसे 140 दिरहम की बात हुई थी, मैं तुम्हें 140 दिरहम ही दूंगा। वो घर गए और हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को 140 दिरहम से बचने वाले पैसे यानी कि 60 दिरहम दिए और कहा कि ये लो। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने जब देखा तो वो हैरान हो गई कि घर में तो सिर्फ 6 दिरहम थे जो मैंने उन्हें दिए थे और उन्होंने वो फकीर को दे दिए, तो ये कहाँ से आए। जिस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि फातिमा, क्या तुम्हें अल्लाह पर तवक्कुल नहीं है। दोस्तों, इस वाक़े से मालूम होता है कि उन्हें अल्लाह पर बहुत ज़्यादा तवक्कुल था। हमें अल्लाह पर तवक्कुल करना चाहिए, अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए। अल्लाह ताला अपने बंदों की मदद करता है। उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।